बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ने छिपकली को क्यों पैदा किया? एक बार हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से सवाल किया, या अल्लाह, इस छिपकली का कोई फ़ायदा तो नहीं है, फिर तूने छिपकली को क्यों पैदा किया? यानी कि छिपकली को पैदा करने के पीछे तेरी क्या मर्जी है, तेरा क्या मकसद है, और छिपकली को मारना सवाब है या गुनाह है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल सुनकर अल्लाह ने जो जवाब दिया, उसको सुनकर आप लोग भी हैरान हो जाएंगे। इसलिए ये वाक़या आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। दोस्तों, अगर हम अपनी रोज़ाना की ज़िंदगी पर गौर व फिक्र करें तो हमें इस दुनिया में बहुत सी ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं जो हमें बिल्कुल बेफ़ायदा लगती है, या फिर किसी चीज़ से हमें कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो हमें ये लगता है कि ये तो बिल्कुल बेकार चीज़ है, इसको अल्लाह ताला ने क्यों पैदा फरमाया। मगर याद रखें दोस्तों, अल्लाह ताला ने इस कायनात की कोई भी ऐसी चीज़ बिना किसी मकसद या बेकार में पैदा नहीं फरमाए। इस बात को हम इंसान कभी जान नहीं सकते कि अल्लाह ताला ने किस चीज़ को क्यों पैदा फरमाया है। अल्लाह पाक हर चीज़ के बारे में बेहतर जानने वाला है। इसी तरह से अल्लाह ने कोई भी मखलूक बेमकसद, बेकार और बेफ़ायदा पैदा नहीं किया है, चाहे वो कोई भी मखलूक क्यों ना हो, चाहे वो इंसान हो, शैतान हो या जिन्नात हो, या फिर इस दुनिया के छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हों। हर चीज़ को अल्लाह ताला ने मकसद के साथ पैदा फरमाया है। इसलिए किसी को ये बिल्कुल भी हक नहीं है कि वो अल्लाह की बनाई तख्लीक पर एतराज़ करे, अल्लाह की पैदा की गई चीज़ पर नाराज़गी का इजहार क्यों करे, क्योंकि अल्लाह ताला अपनी तकलीफ़ के फ़ायदों से खूब अच्छी तरह से वाकिफ़ है। चाहे कोई भी चीज़ हमें कितनी भी छोटी और बेकार क्यों ना लगती हो। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से हम कलाम हुआ करते थे, यानी कि अल्लाह से बातें किया करते थे। अक्सर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहितूर की पहाड़ी पर जाकर अल्लाह से बात करते थे। उस वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इतनी सारी हिकमत और शिफ़त अता फ़रमाई जो इंसान के लिए एक बहुत बड़ी नसीहत है और सही तरीके से ज़िंदगी जीने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसी तरह से एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहितूर की पहाड़ पर अल्लाह से हम कलाम होने के लिए गए। कोहितूर पर जाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त के नीचे खड़े हो अल्लाह से बात करने लगे। उस दरख्त के ऊपर एक छिपकली, जिसने आप पर पेशाब कर दिया, उसके छींटे आकर आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कपड़ों पर गिर गई। ये देखकर आप अलैहिस्सलाम को उस छिपकली पर बहुत गुस्सा आया और आपने फ़ौरन अल्लाह की बारगाह में सवाल कर दिया। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछा, या अल्लाह, तूने इस छिपकली को क्यों पैदा किया है? इसको पैदा करने में तो तुझे कोई फ़ायदा नहीं है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल सुनकर अल्लाह ताला ने जवाब दिया, ए मूसा, ये छिपकली भी पिछले 30 सालों से मुझसे यही सवाल कर रही है कि ये छिपकली पूछ रही है कि ए अल्लाह, तूने इस मूसा को क्यों पैदा किया है? मुझे तो मूसा का कोई भी फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा है। छिपकली ये सवाल इसलिए कर रही थी क्योंकि हज़रत मूसा को इस छिपकली को ना तो कोई दावत देनी थी, ना तो तबलीग करनी थी, ना तो उसको कोई खाना पानी देना था। इसलिए वो छिपकली को उनका कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा था। उसके बाद अल्लाह ने हज़रत मूसा से फ़रमाया, ए मूसा, 30 सालों से ये छिपकली मुझसे यही सवाल कर रही है कि अल्लाह, तूने मूसा को क्यों पैदा, और ये मूसा आज तू मुझसे ये पूछ रहा है कि अल्लाह, तूने इस छिपकली को क्यों पैदा किया है। ए मूसा, ये मैं ही जानता हूँ कि मैंने इस छिपकली को किस मकसद के साथ पैदा किया है और मूसा को किस हिकमत के साथ पैदा फरमाया है। ए मूसा,
اللہ نے مخلوق کو کسی مقصد اور حکمت کے ساتھ پیدا کیا ہے، اور جو فائدہ مقصد کسی ایک مخلوق سے ہے وہ مقصد کسی دوسرے مخلوق میں نہیں ہو سکتا۔ آگے اللہ نے فرمایا، اے موسیٰ یاد رکھنا، اللہ نے چھوٹے موٹے کیڑے مکوڑے پیدا کیے ہیں اور چھوٹے موٹے جانور پیدا کیے ہیں، سب کی الگ الگ حکمت اور سب کا الگ مقصد ہے۔ دوستو، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ہی ایک بنی اسرائیل کی عورت آپ کی بارگاہ میں آئی اور سوال کرنے لگی، اے موسیٰ، اللہ نے چھپکلی کو کیوں پیدا کیا؟ یہ تو کسی بھی کام کی نہیں ہے، دیکھنے میں بھی کتنی بدصورت لگتی ہے، اس کی شکل صورت بھی ایسی ہے کہ ڈر لگے، یہ چھپکلی تو کسی بھی کام کی نہیں ہے، پھر اللہ نے اس کو کیوں پیدا کیا ہے؟ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، یہ چھپکلی بھی اللہ سے یہی سوال کر رہی ہے، اے اللہ، تو نے اس انسان کو کیوں پیدا کیا ہے؟ یہ ناشکر، یہ بے صبری، لڑنے اور جھگڑنے والا، اس زمین پر فساد کرنے والا، ایک دوسرے سے نفرت کرنے والا، اس کی تخلیق سے تم کو کیا فائدہ ہے؟ چھپکلی کا یہ سوال سن کر اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، میں اپنی تخلیق اور فائدے زیادہ واقف ہوں، اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ اگر کسی کی مخلوق پیدائش ہماری سمجھ میں نہیں تو پھر بھی ہر حال میں اللہ شکر ادا کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے دوستو، ایک شخص ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور ادب کے ساتھ عرض کرنے لگا، یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چھپکلی کو مارنا گناہ کا کام ہے یا ثواب کا کام ہے؟ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، اس زمین پر کچھ مخلوقات ایسے ہیں جو انسان سے ناخوش ہے، اور وہ شیطان سے وعدہ کیے ہیں کہ وہ انسان کو ہر طرح سے نقصان پہنچائیں گے، انہی میں سے ایک ہے چھپکلی، اور اس سے جڑے کچھ اور بھی مخلوقات ہیں۔ اے شخص، یاد رکھنا، یہ چھپکلی شروع سے ہی انسانوں کی دشمن رہی ہے، اسی لیے اس کو مارنا کوئی بھی گناہ کا کام نہیں ہے۔ یہ سن کر اس شخص نے کہا، یا علی، آپ نے فرمایا کہ چھپکلی اور اس سے جڑی کچھ مخلوقات نے انسانوں کے ساتھ میں دشمنی کی ہے اور شیطان کی بات مانتے ہیں، یا علی، یہ کب اور کیسے ہوا؟ اتنا سنتے ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، حضرت آدم علیہ السلام نے دنیا میں آنے سے لاکھوں سال پہلے اس زمین پر چھپکلی کا خاندان بڑی تعداد میں پھیلا اور دھیرے دھیرے اس کا خاندان بہت بڑا ہونے لگا تھا، یہاں تک کہ انہوں نے اس زمین کو جہنم کی طرح بنا دیا تھا۔ اس وقت اس چھپکلی کے خاندان نے اس زمین پر بہت زیادہ ظلم کیے، یہ دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے اس زمین پر اپنا عذاب نازل کر دیا اور اس کے نسل کو ختم کر دیا، مگر اس وقت میں کچھ چھپکلی جو بہت چھوٹی تھی وہ بچ گئی، اور وہ اس زمین کے غار اور پانی میں جا کر چھپ گئی۔ پھر جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، وہ بچی ہوئی چھپکلی بغض اور حسد کی وجہ سے بڑھتی رہی، یہاں تک کہ حضرت آدم علیہ السلام کا زمانہ آ پہنچا۔ اس وقت شیطان نے اس مخلوق کے وجود میں یہ بات ڈال دی کہ تمہاری نسل کو اسی آدم کے لیے ختم کیا گیا تھا، بس تبھی سے اس نسل کی مخلوقات انسانوں سے نفرت کرنے لگی ہے، اور تبھی سے اس کوشش میں لگی ہوئی رہتی ہے کہ وہ انسانوں کو ہر طرح سے نقصان پہنچاتی رہے۔ اے شخص، یاد رکھنا، یہ واحد مخلوقات ایسے ہیں۔ جب نمرود نے اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کا ارادہ کیا تو ہر جانور اس آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر یہ چھپکلی خوش ہو کر اس آگ کو بھڑکا رہی تھی تاکہ نقصان پہنچے، اور تبھی سے اس کو مارنا یا اپنے گھر سے بھگا دینا کوئی بھی گناہ کا کام نہیں ہے، بلکہ ایسا کرنے میں اللہ نے ثواب رکھا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو
اسے اور لوگوں تک شیئر کریں اور لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔